इंशाअल्लाह माह रमज़ान के छठे रोज़े में दाखिल होना है। ज़हनी आजमाइश के अंदर हम जो सवालात करते हैं उस और जो इस्लामी भाई हमारे साथ शामिल होते हैं, ये मुकाबला तो एक बहाना होता है, असल बात आप तक इल्म दीन पहुँचाना है, आप तक कुछ शरई मसाइल पहुँचाने और साथ साथ ये शौक़ पैदा करना है बच्चों में और बड़ों में कि हमें भी इल्म दीन हासिल करना चाहिए। मुख्तलिफ़ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले इस्लामी भाई हमारे साथ शामिल होते हैं। आज भी एक बड़े ही प्यारे रुकन शुरा हमारे साथ हैं, उनका भी तारुफ़ आपको करवाना है और भी कौन लोग हैं उनके बारे में भी आपको बताना है। नाज़रीन, रोज़ाना आपसे एक सवाल भी करते हैं और उस सवाल का जवाब और उसके बाद आपसे आप तक इनामात पहुंचाने की भी कोशिश करते हैं। इंशाल्लाह थोड़ी देर में कल के सवाल के जवाब और उसकी कुरानंदाज़ी जब मेरे पास आ जाएंगे पेपर्स वगैरह, तो उसकी भी हम अनाउंसमेंट कर देंगे। इस वक्त स्क्रीन पर इंशाल्लाह आपको बताया जाएगा कि ज़हनी आजमाइश क्विज़ एप्लीकेशन, उस पर आप जो है वो अगर डाउनलोड नहीं की तो अभी तक डाउनलोड कर लें। क्विज़ एप्लीकेशन के ज़रिए हर 12 घंटे बाद एक सवाल आपसे पूछा जाता है, तो आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल हों या iOS डिवाइसेस हों, दोनों पर डाउनलोड कर सकते हैं और हर 12 घंटे बाद आपको एक सवाल मिलेगा, आप जवाब दें और इंशाल्लाह ईद ट्रांसमिशन में हम ये ऐलान करेंगे कि पूरे रमज़ान में सबसे ज़्यादा किन 10 इस्लामी भाइयों ने हमारे इस जो है वो सिलसिले के अंदर सबसे ज़्यादा नंबर लिए हैं। तो इंशाल्लाह आप भी जाइए ज़हनी आजमाइश क्विज़ एप्लीकेशन पर और जल्दी से जवाब दे दीजिए। उम्मीद है कि वहाँ भी सवाल अपलोड किया जा चुका होगा। अब मैं आपको इंशाल्लाह तारुफ़ करवाता हूँ। हमारे साथ माशाल्लाह वो रुकन शूरा हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह कई शोबाजात के निगरान हैं और सच्ची बात यह है कि इनकी मातहती में मैंने भी कई शोबाजात में काम किया। आज भी कई शोबाजात वो हैं कि जिसमें हम इनके मातहत हैं और सैयद तो वैसे ही सरदार होते हैं माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी शख्सियत सैयद इब्राहिम बापू हमारे साथ हैं, अल्लाह ताला इनको दराज़ी उम्र बिल खैर दे। इनका आना मरहबा। इब्राहिम बापू के साथ हमारे साथ और भी इस्लामी भाई, उनका तारुफ़ मैं आपको इंशाल्लाह पेश करता हूँ, बल्कि उन्हीं से तारुफ़ लेंगे। मगर आइए चलते हैं नाज़रीन, आपसे एक सवाल किया जाता है सिलसिले के आगाज़ में। उस सवाल को आप इंशाल्लाह जल्दी जल्दी स्क्रीन पर जो नंबर है उस पर मैसेज करेंगे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदतुना खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा का विसाल किस महीने में हुआ? ये सवाल है और आपने जवाब देना है कि उम्मुल मोमिनीन सैयदतुना खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा का विसाल किस महीने में हुआ? सही जवाब आप ये नंबर स्क्रीन पर है, इस पर मैसेज कीजिए। सिलसिले के आखिर में इंशाल्लाह कुरानदाजी करेंगे। कल के सिलसिले की जो कुरानदाजी है प्लीज़ वो अगर रेडी हो तो मुझे भेजिएगा। अच्छा, कल सवाल कह रहे हैं कि हम करना रह गया था। अच्छा चले माफ़ कर दीजिएगा, आज इंशाल्लाह सवाल करेंगे। तो इस सवाल का जवाब जल्दी जल्दी दें ताकि हम सिलसिले के आखिर में आपके साथ कुरानदाजी करेंगे। हमारे साथ इब्राहिम बापू के अलावा जो इस्लामी भाई हैं मेरी बाईं तरफ, अपना नाम बताएंगे, क्या करते हैं? फरहान भाई ये भी बताइए। मोहम्मद फरहान, होम टेक्सटाइल सेक्टर से ताल्लुक़ है। माशाल्लाह, फरहान भाई आपको मरहबा कहते हैं। एक और इस्लामी भाई हमारे साथ हैं, वो भी बताएंगे अपने बारे में। जी, मोहम्मद अमीन सूर्या, फ्रेट फॉरवर्डिंग का बिजनेस है मेरा। माशाल्लाह, अमीन भाई आपको भी मरहबा कहते हैं। और एक और इस्लामी भाई हैं, वो कौन है? मोहम्मद फिरोज़ अत्तारी, स्टूडेंट हूँ जामियतुल मदीना दर्जा सानिया। चलें, दूसरे दर्जे जामियतुल मदीना के स्टूडेंट हैं। 4 इस्लामी भाई हमारे साथ हैं और इंशाल्लाह इनके दरमियान मुकाबला होगा। आपको दिखाते हैं कि आज का मुकाबला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। जी, इल्म नूर है, इश्क के बोल इशारों इशारों में, कुरानी मालूमात, मदनी गुलदस्ता दुरुस्त कीजिए, ये सेगमेंट्स होंगे। और इंशाल्लाह दोबारा मैं अर्ज़ कर दूं कि ज़ाहिर है कि ये एक ही दिन और एक ही घंटे का सिलसिला होता है और यहाँ किसी को जितवाना या हरवाना नहीं, बल्कि इल्म दीन आप तक पहुँचाना दिलचस्पी के साथ। तो माशाल्लाह बड़ी तादाद में नाज़रीन हमें देख रहे हैं, फीडबैक भी बड़ा ज़बरदस्त आता है। और हमारे इस प्रोग्राम के आखिर में इंशाल्लाह हम एक बड़ी प्यारी हिकायत, कोई वाक़या, कोई हदीस सुनते हैं और जिससे कोई लेसन भी लेते हैं। आज मैंने आपको एक ऐसे अजीब व गरीब ग़ुलाम का वाक़या सुनाना है कि जिसकी बड़ी ही अनोखी शर्तें थीं। तो इंशाल्लाह आखिर तक इख्तिताम में सहरी तक आप हमारे साथ रहेंगे कराची के वक्त के मुताबिक। तो इंशाल्लाह सिलसिले के दौरान बहुत कुछ सीखते भी चले जाएंगे। आइए शुरू करते हैं पहला राउंड, जिसका नाम है इल्म नूर है। जनाब सैयद इब्राहिम भाई साहब से शुरू करेंगे और सवाल ये है कि मुसलमान पर 5 ज़रूरी और शानदार हुकूक कौन कौन से हैं? 5 हुकूक मुसलमान पर यह है कि सलाम करना, छींक का जवाब देना, जब बीमार हो जाए तो उसकी अयादत करना, इंतकाल कर जाए तो ताज़ियत करना और दावत दे तो उसकी दावत को कबूल करना। जनाब मुसलमान पर 5 हक हैं, ज़रा गौर से सुनिए। क्या हम ये हुकूक अदा करते हैं कि सलाम का जवाब देना,
بیمار کی عیادت کرنا, جنازوں کے ساتھ جانا, کسی مسلمان کا انتقال ہو تو اس کے جنازے میں بھی جائے, دعوت قبول کرنا, چھینک کا جواب دینا. اللہ کرے یہ حقوق ہم ادا کرنے والے بن جائیں. سید صاحب نے جواب درست دے دیا جناب, جواب درست ہے. اب ہم چلیں گے ہمارے فرحان بھائی کی طرف. جنتی کیاری کے بارے میں بیان کی گئی حدیث سنائیے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے گھر اور ممبر کے درمیان کا حصہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے, اور میرا ممبر میرے حوض پر ہے. میرا ممبر میرے حوض پر ہے. کیا خوبصورت حدیث ہے کہ میرے گھر اور میرے ممبر کے درمیان کی جگہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے. ہمیں ویسے ہی سیدی اعلیٰ حضرت سے پیار نہیں ہے, جہاں ان کی فقاہت, ان کے فتاوے, ان کی تحقیقات اپنی جگہ, مگر عشق رسول کی بات کریں تو اعلیٰ حضرت کا ایک شاندار مقام ہے. اور شاعری کے اندر نعت لکھتے لکھتے کس طرح حدیثوں کو آپ نے بیان کیا. فرحان بھائی آپ نعت بھی پڑھتے ہیں. ویسے یہ سوال جو اب میں کرنے جا رہا ہوں اس کے نمبر تو نہیں ہے, لیکن اگر آپ یہ والا شعر آپ کو یاد ہو جو سیدی اعلیٰ حضرت نے اس پر بیان کیا. ایک طرف جنت کی ایک طرف روزے کا نور, اس سمت ممبر کی بہار, بیچ میں جنت کی پیاری پیاری کیاری واہ واہ. سبحان اللہ. نعت خواہ ہیں اور اگر شعر یاد ہے تو سنا دیں ہمیں. اس طرف روزے کا نور, اس طرف روزے کا نور, اس سمت ممبر کی بہار, بیچ میں جنت کی پیاری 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 واہ واہ واہ. چلتے ہیں جناب امین بھائی کی طرف. امین بھائی تیار ہیں آپ؟ جی. پہلی بار آئے ہیں, کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ اچھا محسوس. کنفیوز تو نہیں ہے نا؟ ریلیکس رہیے گا, ٹھیک ہے. سخی اور بخیل, سخی اور کنجوس کے بارے میں فرشتے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کیا عرض کرتے ہیں؟ حدیث نبوی میں ہے کہ ایسا کوئی دن نہیں گزرتا جب اللہ تعالیٰ دو فرشتے زمین پہ نہ اتارے. جو سخی ہو اس کے لیے دعا کرے کہ اس کے عوض اس کو بہترین بدلہ ملے, اور جو بخیل ہو اس کو اس کے لیے بربادی ہو. اچھا, ایک میں سب کے لیے, سارے اسلامی بھائیوں کے لیے ایک مشورہ دوں گا کہ آپ کو جب بھی کوئی حدیث بیان کرنی ہو نا تو ساتھ یہ جملہ فرما دیں کہ حدیث پاک کا مضمون ہے, تاکہ الفاظ بعض اوقات پلس مائنس نہ ہو جائے, لیکن مضمون ہم وہی بیان کر رہے ہوتے ہیں. اور چونکہ سیکھنے سکھانے کا سلسلہ ہے تو اگر الفاظ آگے پیچھے ہوں تو میں اس لیے دوبارہ اس کو دہرا بھی دیتا ہوں. بہرحال آپ کا جواب آلموسٹ درست ہے. اللہ عز و جل کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایسا کوئی دن نہیں جس میں بندے سویرا کریں اور دو فرشتے نہ اتریں. یعنی ڈیلی دو فرشتے اترتے ہیں. ایک تو کہتا ہے الہی سخی کو اچھا عوض دے, اور دوسرا کہتا ہے الہی بخیل کو بربادی دے. اب کنجوس اپنے بارے میں طے کر لے کہ اس نے روزانہ فرشتوں سے یہ والی دعا لینی ہے بربادی کی, اور مبارک ہو سخی کو, مبارک ہو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے کو کہ روزانہ فرشتے جو ہے اس کے لیے دعا کرتے ہیں. تو یہ جو آپ نے دیکھا ہوگا جو لوگ سخاوت کرتے ہیں ان کا مال بڑھ رہا ہوتا ہے, ملٹی پلائی ہو رہا ہوتا ہے, تو سوچئے نا دعائیں فرشتوں کی مل رہی ہیں. جواب درست دے دیا ہے جناب. 2 نمبر ہمارے امین بھائی نے بھی حاصل کر لیے. اب چلیں گے چوتھے اسلامی بھائی کی طرف. فیروز نام ہے نا بیٹا؟ جی فیروز بھائی, حدیث پاک میں موت کی تمنا کرنے کے بارے میں کیا فرمایا گیا؟ حدیث پاک کا مضمون ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے. نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ موت کی تمنا, کوئی شخص موت کی تمنا نہ کرے. اگر وہ نیکوکار ہے تو اس کی نیکیوں میں اضافہ ہوگا, اور اگر بدکار ہے تو عین ممکن ہے کہ وہ اپنی برائی سے توبہ کر لے. یہ بڑی اہم بات ہے ناظرین. لوگ مرنے کی دعائیں کرتے رہتے ہیں تو موت کی تمنا جو ہے نا یہ نہیں کرنی چاہیے. اور حدیث پاک میں کتنی پیاری بات فرمائی کہ نیک ہے تو جتنا زندہ رہے گا اتنی نیکیاں بڑھیں گی, اور جناب اگر وہ دنیا سے گناہگار ہے تو ہو سکتا ہے مرنے سے پہلے اسے توبہ کا تحفہ نصیب ہو جائے. تو اللہ پاک سے ہمیشہ یہ دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہمیں ایمان والی, عافیت والی, نیکیوں والی طویل زندگی عطا فرما. جواب بالکل درست دے دیا جناب. چلیں ماشاءاللہ سب کی تیاری مضبوط لگتی ہے. سید صاحب سے سوال کریں گے, یہ بتائیں کہ اپنے رب سے کتنی حاجتوں کا سوال کر سکتے ہیں, اس سے متعلق حدیث پاک میں کیا ہے؟ حدیث پاک کا مضمون ہے کہ جو ہے ساری حاجتیں رب کائنات سے مانگنی چاہیے, یہاں تک کہ جوتے کا جو تسمہ ہے نا وہ بھی رب کائنات سے مانگنا چاہیے. اللہ اللہ, اپنی ساری حاجتیں مانگے, حتیٰ کہ جب جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے تو اس سے مانگے. لوگ بعض اوقات دعا کرنے میں شرما رہے ہوتے ہیں.
کہ دعا کریں نہ کریں اور دعا کیسے کریں. بھائی اللہ سے نہیں مانگیں گے تو کس سے مانگیں گے؟ ہم اس کی بارگاہ میں محتاج ہیں, تو ہر چیز کی دعا کرنی چاہیے. جواب درست دے دیا ہے جناب, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب چلتے ہیں ہم اپنے فرحان بھائی کی طرف. زکوٰۃ کے نصاب پر سال گزر جانے میں قمری مہینوں کا حساب کیا جائے گا یا شمسی مہینوں کا؟ قمری مہینے ہوتے ہیں چاند کے جو مہینے ہوتے ہیں, شمسی مہینوں کا مطلب یعنی سورج کے مہینے, اور جیسے آج کل ہمارے ہاں جو جنوری فروری ہوتا ہے, تو ذرا بتائیے. زکوٰۃ کے نصاب کا سال چاند والے مہینے کے اعتبار سے ہوگا. شمسی مہینوں کا اعتبار حرام ہے. جی جناب, یہ فیضان زکوٰۃ کتاب میں لکھا ہے کہ سال گزرنے میں قمری یعنی چاند کے مہینوں کا اعتبار ہوگا. تو ہمیں اگر مثال کے طور پہ کسی کی سال پورا رمضان میں ہوتا ہے تو وہ کب رمضان کو ہی کاؤنٹ کرے. وہ ایسا نہ ہو کہ جناب اس سال جنوری میں یہ مہینہ تھا تو پھر اگلے سال جنوری میں یہ ہوگا. تو چاند کے مہینے کا حساب کیا جائے, شمسی مہینوں کا اعتبار حرام ہے. تو چلیں یہ بھی ایک کلیریفیکیشن آج ہمارے بہت سارے ناظرین کو مل گئی ہوگی. فرحان بھائی نے بھی جواب بالکل درست دے دیا جناب. امین بھائی کی طرف چلیں گے. حدیث پاک میں سورہ ملک کی کیا فضیلت آئی ہے؟ حدیث پاک کا مضمون ہے کہ قرآن کی 30 آیتوں والی ایسی صورت ہے جس نے ایک شخص کی ایسی شفاعت کی کہ اس کے تمام گناہ معاف ہو گئے. ماشاءاللہ. اور وہ کون سی ہے؟ سورہ ملک. سورہ ملک. سبحان اللہ. قرآن کی ایک 30 آیتوں والی سورت نے ایک شخص کی یہاں تک شفاعت کی کہ اس کی بخشش ہو گئی. وہ سورہ تبارک الذی بیدہ الملک ہے. ناظرین, روزانہ رات کو سورہ ملک پڑھنے کی عادت ڈالی, اور رمضان میں اگر یہ عادت ڈیولپ ہو گئی تو انشاءاللہ پھر رمضان کے بعد بھی یہ عادت پوری رہے گی. جناب جواب درست دے دیا ہے. اب چلتے ہیں جناب ہم اپنے چوتھے اسلامی بھائی کی طرف. جب تم میں سے کوئی دعا مانگے تو کس طرح مانگے؟ حدیث پاک میں اس سے متعلق کیا آیا؟ حدیث پاک کا مضمون ہے, نبی پاک علیہ السلام کا فرمان عالی شان ہے کہ جب تم میں سے کوئی دعا مانگے تو اس طرح نہ کہے کہ یا اللہ اگر تو چاہے تو مجھے معاف کر دے, اگر تو چاہے تو مجھ پر رحم کر, اگر تو چاہے تو مجھے روزی دے, بلکہ اس طرح دعا کرے کہ یا رب العالمین تو مجھے ہر طرح کی بھلائی عطا فرما. آپ کا جواب درست مان لیتے ہیں, لیکن ذرا غور سے ناظرین یہ سنیے گا. کچھ لوگ جو ہے نا وہ جس کو کہتے ہیں تذبذب کے عالم میں دعا کرتے ہیں, پتہ نہیں پوری ہوگی کہ نہیں ہوگی, مانگوں کہ نہ مانگوں. یہ بھی نہیں ہونا چاہیے, اور اللہ سے بھی اس طرح نہیں مانگنا چاہیے کہ تو چاہے تو بخش دے, بلکہ عرض کرے کہ تو مجھے روزی دے. پورے عزم کے ساتھ, پوری جس کو کہتے ہیں نا کہ دل کے ساتھ مانگے, کیونکہ رب تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے, اسے کوئی مجبور نہیں کر سکتا. تو ہمیں جب دعا مانگنی ہے تو بالکل یقین کے ساتھ, کامل یقین ہوگا تو انشاءاللہ دعا بھی قبول ہوگی. جواب درست دے دیا جناب, ماشاءاللہ. ایک بار پھر سید صاحب کی طرف چلیں گے. دن میں 100 بار سبحان اللہ و بحمدہ پڑھنے کی کیا فضیلت ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ دن میں اگر جو 100 مرتبہ پڑھتا ہے اس کے سارے گناہ اللہ معاف فرما دیتا ہے, اگرچہ سمندر کی جھاگ کے برابر. اللہ اکبر. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو دن میں 100 بار سبحان اللہ و بحمدہ پڑھے تو اس کی تمام خطائیں بخش دی جائیں گی, اگرچہ وہ دریا یعنی سمندر کے جھاگ کے برابر ہوں. سبحان اللہ و بحمدہ پڑھنے میں وقت ہی کتنا لگتا ہے؟ 100 بار میرا خیال ہے شاید 7, 8, 10 منٹ میں پورے ہو جائیں گے, اور برکت دیکھیں کتنی زیادہ ہے. فضول باتوں کے لیے لوگوں کے پاس ٹائم ہے, سوشل میڈیا کے لیے گھنٹوں ہیں, موبائل لے کے بیٹھے تو اٹھتے ہی نہیں ہیں. تھوڑا ذکر کر لیں, درود پڑھ لیں, تلاوت کر لیں, یہ مہینہ رب کو راضی کرنے کا ہے. چلیں جناب سید صاحب کے اس جواب سے میں سمجھتا ہوں بہت سارے ناظرین کو ایک انکریجمنٹ ملی ہوگی. میں بھی نیت کروں اور آپ بھی نیت کریں کہ کم از کم روزانہ سبحان اللہ و بحمدہ کی ایک تسبیح یعنی 100 بار پڑھیں گے انشاءاللہ. جواب درست دے دیا ہے. فرحان بھائی آپ سے سوال ہے, سیگمنٹ کا آخری سوال. جناب روزہ یاد ہونے کے باوجود بھی مکھی یا غبار یا دھواں حلق میں چلا جائے تو اس صورت میں روزے کا کیا حکم ہے؟ روزہ یاد ہونے کے باوجود بھی مکھی, دھواں یا غبار حلق میں چلا جائے تو روزہ نہیں ٹوٹتا, خواہ وہ آٹے کی چکی کا ہو, خواہ وہ چھننے سے نکلے دھواں, یا جانور کی ٹاپ کا یا کھر کا, کوئی بھی غبار ہو تو کوئی بھی روزہ کسی قسم کا غبار جو ہے. دیکھیں جناب کتنی زبردست وضاحت ہو گئی, دوبارہ سن لیں. روزہ یاد ہے, اس کے باوجود مکھی, غبار یا دھواں حلق میں چلا جائے تو روزہ اس سے نہیں ٹوٹتا. خواہ غبار آٹے کا ہو, چکی پیسنے یا آٹا چھاننے میں اڑتا ہو, یا غلے کا غبار ہو, یا ہوا سے خاک اڑی, یا جانور کے خر یعنی ٹاپ وغیرہ سے یہ غبار اڑے, تو یہ بھی اگر چلا جائے تو اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا. جواب درست دے دیا ہے جناب.
چلیں گے جناب ہم ہمارے امین بھائی کی طرف. دوپہر کے بعد روزے دار کے لیے مسواک کرنے کا کیا حکم ہے؟ اکثر لوگوں میں مشہور ہے کہ دوپہر کے بعد مسواک کرنا مکروہ ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے. اگر مسواک کے ریشے نہ ٹوٹتے ہوں، اگر مسواک کے ریشے ٹوٹتے ہوں یا اس کا مزہ آتا ہو مسواک کرنے سے، تو مسواک نہیں کرنا چاہیے. یعنی دیکھیے اس کی تفصیل یہ ہے ناظرین کہ اکثر لوگوں میں مشہور ہے کہ دوپہر کے بعد روزہ دار کے لیے مسواک کرنا مکروہ ہے. یہ درست نہیں ہے. مسواک کر سکتے ہیں، ہاں البتہ مسواک ایسی ہے کہ اس کے ریشے بہت ٹوٹ رہے ہیں یا اس مسواک کا مزہ جو ہے محسوس ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں ایسی مسواک روزے میں نہیں کرنی چاہیے، ورنہ نارمل مسواک آپ بالکل کر سکتے ہیں. جواب یہ بھی درست دے دیا جناب. چلیں جناب اب آخری اسلامی بھائی ہیں ہمارے اس سیگمنٹ میں، اور آخری سوال ہے سچا اور امانت دار بیوپاری، سچا اور امانت دار بزنس مین، تاجر کے بارے میں حدیث پاک میں کیا فضیلت آئی ہے؟ حدیث پاک کا مضمون ہے، نبی پاک علیہ السلام کا فرمان عالی شان ہے کہ سچا اور امانت دار بیپاری پیغمبروں، صدیقوں اور شہیدوں کے ساتھ ہوگا. کیا شاندار حدیث ہے. جتنے بزنس مین مجھے سن رہے ہیں ذرا غور کریں اس حدیث میں. بزنس مینز کو، کاروباری لوگوں کو کیا شاندار ایک انعام کا اعلان کیا گیا ہے کہ سچا ہو اور امانت دار ہو. There are only two conditions. If you are a businessman, please listen carefully. صرف دو کنڈیشنز ہیں. آپ سچے ہوں، سچا کام کریں، جھوٹ نہ بولیں، اور امانت رکھیں، دھوکہ نہ دیں. ٹھیک ہے. اب فضیلت کیا ہے؟ قیامت کے دن پیغمبروں، صدیقوں اور شہیدوں کے ساتھ اٹھایا جائے. تجارت کریں، کون روکتا ہے، مگر سچی کریں، حلال کریں، امانت داری سے کریں، دھوکہ نہ دیں. انشاءاللہ جو سچے اور امانت دار تاجر ہوں گے انشاءاللہ اپنی اس کی برکتیں اٹھائیں گے. جناب جواب درست دے دیا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ناظرین یہ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا اور سب کی تیاری زبردست ہے. آئیے دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جناب چاروں کے 6 نمبر ہیں اور اب ہم چلیں گے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے عشق کے بول. عشق کے بول سیگمنٹ میں چاروں اسلامی بھائیوں سے 2 اشعار سننے ہیں، اور یہ سیگمنٹ نارملی ہماری بزنس کمیونٹی کے لوگوں کے لیے تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. ہم نے کوشش کی ہے کہ کچھ اشعار بھی آسان کیے جائیں اور سیگمنٹ کو اور ایزی کیا جائے. سید صاحب کی طرف چلیں گے. سید صاحب تو ماشاءاللہ بڑے اچھے، ان کو اشعار بھی یاد ہیں. ہاں یہ کبھی کبھی ہو جاتا ہے کہ براہ راست اور لائیو پوچھنے میں بعض اوقات سید صاحب ایسا بھی ہوتا ہے کہ برسوں سے وہ شعر پڑھ رہے ہوتے ہیں مگر اس وقت یاد نہیں آ رہا ہوتا. تو یہ اس کا نام ہی ذہنی آزمائش ہے. جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خوار پھرتے ہیں. سید صاحب آپ تو طرز میں سنائیں اس شعر کو ماشاءاللہ. جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خوار پھرتے ہیں. کیا بات ہے جناب، جواب بالکل درست دے دیا ہے. اب باری فرحان بھائی کی ہے. اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے آپ بھی ہیں. ماشاءاللہ نعت پڑھتے ہیں، آپ بھی اس کو ہمیں طرز میں سنا دیں. اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں واہ واہ واہ. مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. ماشاءاللہ. امین بھائی کی طرف چلیں گے. وہ سوئے لال آزار پھرتے ہیں. تیرے دن اے بہار پھرتے واہ ہیں. بھائی واہ. تیرے دن ہے بہار پھرتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. چلیں اگلے اسلامی بھائی کی طرف چلیں گے. فیروز بھائی کی طرف. تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے. تیری ہر ہر ادا، تیری ہر ہر ادا، تیری ہر ہر ادا پیارے دلیل بے مثالی. تیری ہر ہر ادا پیارے دلیل بے مثالی ہے. کمال کا کلام ہے. جواب درست دے دیا ہے. تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے. آقا تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے. تیری
साहब की तरफ। मुरादें मिल रही हैं, शाद शाद उनका सवाली है। लबों पर इल्तिजा है, हाथ में रोज़े हाय, की हाय, जाली हाय, है। अल्लाह करे कि वो लम्हे फिर आएं, रोज़ा रसूल पे हाजिरी हो, लबों पे इल्तिजा है, हाथ में रोज़े की जाली है। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। अब बारी फरहान भाई की है। चूम लूं काश निगाहों से सुनहरी जाली। चूम लूं काश निगाहों से सुनहरी जाली। अश्क बार आँख से फिर सही। आपका रोज़ा देखूं। अश्क बार आँखों से, सही जा रहे हैं, जल्दी अश्क करें। बार आँखों से फिर मैं मिंबर का भी जलवा देखूं। मिंबर का भी जलवा देखूं, अल्लाह वो जलवे फिर नसीब फरमाए। आखिरी सेकंड में फरहान भाई ने जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब। अब चलेंगे अमीन भाई की तरफ। आह कल ऐश तो किए हमने, देख ले जिस रोशनी में हम जीना। थोड़ा सा मुश्किल है, कोशिश करें याद आ जाएगा। आह कल ऐश तो किए हमने, आज आह कल ऐश तो किए हमने, आज वो बेकरार फिरते हैं। गलती हो गई है जनाब। अब बारी है हमारे फिरोज की, फिरोज भाई की। या खुदा हज पे बुला, आके मैं काबा देखूं। काश एक बार मैं फिर मीठा मदीना देखूं। काश एक बार मैं फिर मीठा मदीना देखूं। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब। या खुदा हज पे बुला के मैं काबा देखूं। या खुदा हज पे बुला के मैं काबा देखूं। काश एक बार में फिर मीठा मदीना देखूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जनाब ये सेगमेंट भी कंप्लीट हुआ। आइए अब बताते हैं कि हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है जनाब। को नूर दे, दूर हो बातिन के माशाल्लाह 10 नंबर हैं सैयद इब्राहिम साहब के, फरहान भाई के भी 10 नंबर हैं, फिरोज भाई के भी 10 नंबर हैं, मोहम्मद अमीन भाई 8 नंबर पर हैं। मगर बात अभी मुकाबला आगे बाकी है। आइए चलते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है इशारों इशारों। थोड़ा सा मुश्किल सेगमेंट है, जाहिर है कि जो लोग नए आते हैं हमारे सिलसिलों में उनके लिए थोड़ा डिफिकल्ट होता है, लेकिन इंशाल्लाह कल से हम मजीद सेगमेंट्स में तब्दीली ला रहे हैं। तो इस सेगमेंट की जगह एक और बड़ा यूनिक सेगमेंट होगा। नाजरीन आप भी अपने मशवरे दे सकते हैं कि आप कौन कौन से सेगमेंट ज़हनी आजमाइश रमज़ान स्पेशल में देखना चाहते हैं। ज़रा बताइए जनाब कि अब किसने, जी जनाब सैयद इब्राहिम साहब भी हैं और फरहान भाई भी हैं, आप दोनों ने इसमें मेरे इशारे पहचानने की कोशिश करने। पहले बाबू शरीफ आप ज़रा बेल बजाइएगा। ठीक है, आप फरहान भाई आप बेल बजाएं। ठीक हो गया। तो ये अब आपने याद रखिएगा कि जो पहले बेल बजाएंगे बेल उसी की ब्लिंक होगी। उसके बाद ये सिस्टम हमने ये लगा दिया है कि दूसरे भाई की बेल नहीं बजेगी ताकि जो फर्स्ट है उन्हीं की बेल बजे। अच्छा अब बड़ा आसान इशारा है वैसे तो, अगर आप गौर करें ना, दूसरा मिसरा है और जिसका मैंने इशारा करना है तो आपने गौर से इशारा देखना है। दूसरा मिसरा है, पहले ये गौर कर लीजिएगा, मैं दूसरी लाइन का इशारा कर रहा हूं। बेल बजाई है फरहान भाई ने, बड़ी जल्दी बजा दी है जी। 5 जाते हैं 4 फिरते हैं। पूरा शेर सुनाए ना। हाय गाफिल वो क्या जगह है जहाँ, हाय हाय हाय। 5 जाते हैं 4 फिरते हैं। हाय गाफिल वो क्या जगह है जहां 5 जाते हैं 4 फिरते हैं। नाज़रीन ये शेर आप समझिए इसकी गहराई क्या है। सैयदी आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत हमें ये याद दिला रहे हैं कि कब्रिस्तान याद है कि नहीं, जहां 5 जाते हैं एक मुर्दे को लेकर, 4 कांधा देकर, और 4 फिरते हैं वो एक को छोड़ आते हैं। एक दिन ऐसा हमारी ज़िंदगी में भी आना है कि 4 लोग कांधा देंगे, अपने हाथों से कब्र में उतारेंगे और फिर कहेंगे ज़रा सही तरीके से मिट्टी रखना, स्लेब ठीक लगाना, देखो कोई जगह बाकी ना बच जाए, और मनो मट्टी तले मुझे और आपको कब्र में छोड़ आएंगे। उसके बाद हम होंगे
हमारे आमाल होंगे। आज बड़े बड़े घर बनाने की फ़िक्र है, आज दुनिया का पैसा कमाने की फ़िक्र है, उसको कब याद करोगे जब मैं अकेला हूँगा, और उस वक्त सिर्फ आमाल काम आएंगे। बड़ी बड़ी गहरी बात किताबों में लिखी है कि जब इंसान का इंतकाल होता है ना, तो जो घर वाले या दोस्त होते हैं ना, वो पता क्या पूछते हैं, बताओ मैयत ने पीछे क्या छोड़ा है, और फरिश्ते क्या बात करते हैं कि बताएं मैयत ने आगे क्या भेजा है। मैंने और आपने नाजरीन ये गौर करना है कि हम आगे क्या भेज रहे हैं। अल्लाह करे कि शेर की जो गहराई है कि हाय गाफिल वो क्या जगह है जहां 5 जाते हैं 4 फिरते हैं। जरा अब अगले शेर की तरफ चलेंगे और वो अमीन भाई और हमारे फिरोज भाई ने पहचानना है। जी दोनों रेडी रहिएगा, पहले बेल बजाएंगे, अमीन भाई बेल बजाएं। ठीक है फिरोज भाई, नहीं बस अच्छा फिरोज भाई की जरा बेल सेट करें जनाब, दोबारा बजाएं, ट्राई करें। ठीक है एक मिनट हम वेट करते हैं इंशाल्लाह, और इतनी देर में हम नात ख्वाह में यही शेर सुना दें, हाय गाफिल वो क्या जगह है जहां 5 हाय गाफिल वो क्या जगह है जहां, हाय गाफिल वो क्या जगह है जहां 5 जाते हैं 4 फिरते हैं, 5 जाते हैं 4 फिरते हैं। दोबारा बेटा फिरोज बेटा आप दबाएंगे, ठीक है ओके। तो अब दोनों इस्लामी भाई जो हैं वो रेडी रहेंगे, जो पहले बजा देंगे उन्हीं को होगा। अच्छा पहला शेर का पहला मिसरा है, ठीक है, पहली लाइन है और उसका मैं इशारा कर रहा हूं। अल्लाह फौरन बजा दिया है। जी वो खिलाते हैं वो पिलाते हैं वो निभाते भी हैं, वो खिलाते हैं वो पिलाते हैं वो निभाते भी हैं, कहीं और क्यों जाऊं किसी और तरफ क्या देखूं। वो खिलाते हैं पिलाते हैं निभाते भी हैं, क्यों कहीं जाऊं किसी और तरफ क्या देखूं। क्या बात है जनाब, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बड़ी स्पीडली जवाब दिया है जनाब। ये सेगमेंट भी कंप्लीट हुआ, स्कोर बोर्ड में कुछ तब्दीली आई है। अब आइए देखते हैं इशारों में सेगमेंट के बाद स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब फिरोज अत्तारी और हमारे फरहान कादरी भाई 12-12 नंबर पर हैं, सैयद इब्राहिम साहब के 10 नंबर हैं और अमीन अत्तारी भाई के 8 नंबर हैं, मगर अभी सेगमेंट्स बाकी हैं। चलते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है कुरानी मालूमात। जनाब कुरानी मालूमात सेगमेंट का एक खूबसूरत फ़ायदा यह है कि तिलावत कुरान के फ़ज़ाइल, कुरानी वाक़यात, कुरान पढ़ने का शौक़ बेदार हो, ये नीयतें हमारी सेगमेंट के करने की गौर से सुनिए और कुरान से मोहब्बत में इजाफा कीजिए। सैयद साहब से सवाल है कि तिलावत से पहले आऊज़ बिल्लाह क्यों पढ़ते हैं? इसलिए कि हुक्म इलाही है कि जब कुरान पढ़ा जाए तो अल्लाह ताला की पनाह शैतान मर्दूद से मांगी जाए। अल्लाह रब ताला का हुक्म है, फ़इज़ा क़रअतल क़ुरआन फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, जब तुम कुरान पढ़ो तो अल्लाह की पनाह मांगो शैतान मर्दूद से। मालूम हुआ कि कुरान पढ़ते वक्त आऊज़ बिल्लाह पढ़ना हुक्म इलाही है। शायद बहुत सारे नाज़रीन को पहली बार पता चला होगा कि आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम क्यों पढ़ा जाता है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है जनाब। फरहान भाई की बारी है। सूरह आले इमरान का नाम आले इमरान रखने की वजह बताएं। आल यानी औलाद के हैं। कुरान पाक में सूरह आले इमरान की 4थी और 5वीं रुकू के दरमियान 33 से 54 नंबर आयत में हज़रत मरियम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वालिद इमरान की आल की फजीलत और सीरत बयान की गई। इसी मुनासिबत की वजह से इस सूरत का नाम सूरह आले इमरान रखा गया। ये हजरत मरियम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वालिद थे इमरान, और इनकी आल की सीरत और फजाइल का बयान सूरह आले इमरान में है। आल खानदान को कहते हैं, औलाद को कहते हैं। जनाब जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अमीन भाई की तरफ चलेंगे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किन 4 परिंदों को ज़िबा किया था कि जिन्हें अल्लाह ताला ने फिर जिंदा कर दिया था? मुर्ग, कबूतर, गिद्ध,
मोर जिन्हें ज़िबा किया था और अल्लाह ताला ने उन्हें फिर ज़िंदा कर दिया। क्या बात है, ये बड़ा ज़बरदस्त कुरानी वाक़या है। एक मुर्ग, एक कबूतर, एक गिद्ध और एक मोर को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़िबा किया, जिन्हें अल्लाह ताला ने फिर जिंदा कर दिया। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। अब चौथा सवाल है और वो सवाल फिरोज भाई से है। फिरोज भाई आप तैयार हैं? जी। जनाब, अल्लाह पाक के नबी हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के नाम मुबारक शीस का क्या मतलब है और ये किस ज़बान का लफ्ज़ है? शीस सुरियानी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका अरबी में माना है हिबतुल्लाह, यानी अल्लाह अज़्ज़ा वजल का अतिया। क्या बात है, शायद ये भी बहुत सारे नाजरीन के लिए बिल्कुल नई मालूमात होगी कि शीस जो है ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साहबजादे भी थे और ये अल्लाह के नबी हैं, आपकी आल में से थे, और ये सुरियानी ज़बान का लफ्ज़ है और अरबी में इसका माना हिबतुल्लाह यानी अल्लाह का अतिया है। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। अच्छा, अब से ये साहब से सवाल करेंगे, सूरह माइदा के मुतालिक नबी पाक अलैहिस्सलाम का फरमान सुनाइए। हदीस पाक का मजमून ये है कि अपने मर्दों को सूरह माहिदा और औरतों को सूरह नूर जो है उसकी तालीम दी जाए। क्या बात है, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया तुम अपने मर्दों को सूरह माइदा और औरतों को सूरह नूर सिखाओ। सूरह माइदा क्या हमने पढ़ ली, उसका तर्जमा और तफसीर पढ़ा। सुभान अल्लाह, कमाल की सूरत है और पढ़ें तो ईमान ताज़ा हो जाता है। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब। सूरह तौबा के शुरू में बिस्मिल्लाह ना लिखने की क्या वजह है? नाज़रीन, कुरान पाक की एक सूरत है सूरह तौबा, जब आप नॉर्मली तिलावत करते हैं तो हर सूरत से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा होता है, सूरह तौबा से पहले क्यों नहीं होता? ये सवाल कई नाज़रीन के जहन में होगा, आइए जवाब हासिल कर देते हैं जी। सूरह तौबा जब नाजिल हुई, जब जिब्रील अलैहिस्सलाम से लेकर आए तो उस पर बिस्मिल्लाह शरीफ नहीं लिखी हुई थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसे लिखने का हुक्म नहीं दिया। यानी असल वजह यह है कि हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम इस सूरत के साथ बिस्मिल्लाह लेकर नाजिल ही नहीं हुए थे और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने भी बिस्मिल्लाह लिखने का हुक्म नहीं फरमाया, इसलिए सूरह तौबा से पहले बिस्मिल्लाह शरीफ अब नहीं होती है। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। आप सवाल करेंगे अमीन भाई से, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद आपको कहाँ दफन किया गया और फिर कितने साल बाद किसने आप अलैहिस्सलाम को मुल्क के शाम में दफन फरमाया? हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को संगे मरबर में दरियाए नील के बीच में दफन किया गया। फिर 400 साल बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें शाम के अंदर दफन किया। जी जनाब, दरियाए नील के अंदर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दफन किया गया। पिछले दिनों हमारा मिस्र जाना हुआ, हमने आपके लिए वहाँ पर बड़े ज़बरदस्त प्रोग्राम रिकॉर्ड किए। इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आप रमज़ान के बाद उसे देख सकेंगे। तो वहाँ जब दरियाए नील पर गए तो ये वाक़या याद आया कि जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो सारे मिस्र के लोग चाहते थे कि हमारे मोहल्ले में इनकी तदफीन हो और हम उनकी बरकतें मज़ार की लूटें, मगर फिर आखिर में तय हुआ कि दरियाए नील में ही तदफीन हो जाए तो पूरे मिस्र को बरकत मिलेगी, पानी मिलता रहेगा। और लेकिन उसके बाद 400 साल बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आपके ताबूत शरीफ को दरिया से निकालकर मुल्क के शाम में दफन किया। जवाब जनाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बहुत खूबसूरत जवाब दिया हमारे अमीन भाई ने। अब सवाल, आखिरी सवाल है कुरानी मालूमात का। तफसीर सिरातुल जिनान में, तफसीर कुरान सिरातुल जिनान में सूरत फातिहा के कितने नाम लिखे हैं? आप कोई 5 नाम बता दें। तफसीर कुरान सिरातुल जिनान में सूरह फातिहा के 15 नाम मौजूद हैं, ठीक है। जिनमें से 5 ये हैं: उम्मुल कुरान, उम्मुल कुरान, सूरतुश शिफा, सूरतुद दुआ, सूरतुस सवाल और उम्मुल कुरान। 4 बताएं आपने। उम्मुल कुरान और एक और के नाम से उम्मुल किताब। उम्मुल किताब। चलें जनाब, जवाब आपका दुरुस्त मानते हैं। उम्मुल कुरान, उम्मुल किताब, सूरतुद दुआ, सूरह शिफा, सूरह सवाल। क्या बात है, सूरह फातिहा की 15 के करीब नाम तफासीर में लिखे हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब। और अब चलेंगे एक बार फिर स्कोर बोर्ड की जाने। बड़ा जबरदस्त मुकाबला जा रहा है नाजरीन, किसी वक्त भी पासा पलट सकता है। आइए देखते हैं स्कोर बोर्ड में क्या बता रहा है। 4 सेगमेंट कंप्लीट हुए हैं और जनाब 16 नंबर है फरहान भाई के, 16 ही नंबर है फिरोज अत्तारी के, सैयद इब्राहिम भाई 14 नंबर पर हैं और मोहम्मद अमीन अत्तारी 12 पर हैं। 2 सेगमेंट बाकी हैं मगर वक्त हुआ है। एक बड़ी प्यारी नाज शरीफ सुनेंगे मुख्तसर और फिर इंशाल्लाह आपकी कॉल्स लेंगे। और याद रहे कि इंशाल्लाह जब सिलसिले में ये सिलसिला ख़त्म होगा ज़हनी आजमाइश, तो फिर एक और 2 नात ख़्वाह मिलकर हमें प्यारा सा कलाम सुनाएंगे और उसके बाद एक वाक़या और इंशाल्लाह
سلسلے کے اختتام پر جب سحری کا وقت اختتام کے قریب ہوتا ہے تو ہم مناجات کرتے ہیں, اللہ کی بارگاہ میں دعائیں کرتے ہیں. تو انشاءاللہ ہمارے ساتھ آخر تک آپ نے رہنا ہے. کالز آپ کر سکتے ہیں. مدنی منوں کے لیے ہم نے ایک سیگمنٹ شروع کیا ہوا ہے کہ جو بچے روزانہ 313 بار درود پاک پڑھ رہے ہیں وہ اپنی ویڈیو کال بھی بھیج سکتے ہیں. موقع کی مناسبت سے ہم وہ بھی چلائیں گے. جن کا پہلا روزہ ہے وہ بھی اپنی ویڈیو بھیجیں انشاءاللہ, ان کی بھی حوصلہ افزائی کے لیے ہم وہ چلائیں گے. آئیے جناب چلتے ہیں نعت خواہ اسلام بھائی کی طرف, مختصر نعت اور اس کے بعد کچھ کالز. جی صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. مجدباد شافع شہ ابرار ہے, مجدباد آسیوں شافع شہ ابرار ہے. رضا سے بوستا کیوں نہ ہو کس پھول کی، کیوں نہ ہو کس پھول کی
ملقار ہے مجدباد آسیوں شافع شہ ابرار ہے تہنیت مجرموں ذات خدا غفار ہے. سبحان اللہ کیا بات ہے. گونج گونج اٹھے ہیں نغمات رضا سے بوستان کیوں نہ ہو کس پھول کی مدحت میں وا منکار ہے. ناظرین وقت ہوا آپ کی کچھ کالز سلسلے میں شامل کرتے ہیں. جی ماشاءاللہ عبدالحبیب بھائی کیا بات ہے, ذہنی آزمائش پروگرام لے کر آئے ہیں, کیا بات ہے. پہلے ہی آپ کا پروگرام بہت اچھا تھا اور ماہ رمضان میں آپ یہ جو پروگرام لے کر آئے ہیں تو آپ نے مدنی چینل کو 4 چاند لگا دی ہیں. جی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا پروگرام چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائے. بہت شکریہ آپ کی دعاؤں کا. بس دعا کیجئے کہ اللہ پاک ان کوششوں کو قبول فرمائے اور مقصد یہی ہے کہ کسی طرح گھر بیٹھے ناظرین کو مدنی چینل کی نشریات کے ساتھ رکھا جائے اور انہیں علم دین پہنچایا جائے. ایک اور کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. جی میرا سید ابراہیم شاہ صاحب سے یہ سوال ہے کہ آپ کو باپا کی اتنی پرانی یادیں کس طرح یاد ہوتی ہے اور آپ اتنی ساری یادیں دلوں کی رات میں کس طرح بیان کرتے تھے؟ کیا بات ہے. یہ میں ایک سوال ایڈ بھی کر لیتا ہوں, آپ ویسے ہیں خود کتنے پرانے ماشاءاللہ. جی وسیع صاحب. میں الحمدللہ 1983 میں ماشاءاللہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے منسلک ہو گیا تھا. واہ. میں نے میٹرک کیا تھا اور فرسٹ ایئر میں تھا جب. واہ واہ واہ. یعنی 81 میں دعوت اسلامی بنی اور آلموسٹ 2-3 سال بعد آپ ماشاءاللہ. پہلا اجتماع بس میرا مس ہوا ہے سالانہ صحیح. بین الاقوامی اجتماع. ٹھیک ہے. کیا بات ہے ماشاءاللہ. سید صاحب اس زمانے سے ساتھ ہے تو ظاہر ہے پھر یادیں بھی ہیں اور یادداشت بھی تو اچھی ہو نا. باتیں تو بہت سارے لوگوں کے ساتھ ہوتی ہیں مگر سید صاحب واقعی جب سلسلوں میں اپنے واقعات سناتے ہیں تو ناظرین کے دلوں کا راحت سا ہوتا ہے. اللہ پاک ان کو مزید ہمت درازی عمر بالخیر عطا فرمائے. ایک اور کال لیتے ہیں. My name is Makki Attari. Your journey as my Ramadan special program is my favorite program. جزاک اللہ فار یور کال مکی بھائی. لیٹس موو ٹورڈز another call please. رمضان اسپیشل ذہنی آزمائش پروگرام ایک دم ہٹ جا رہا ہے جی. اللہ تعالی نسل بس سے بچاوے جی. عبدالحبیب بھائی تینو آواز میں کلام بڑا سونا لگتا ہے جی. من شوق مدینے جاوڑ دا میرے دل وچ حسرت ہو رہے نہیں. کیا بات ہے تواڈی جی. کیا کال کیتی ہے تسی جی. بڑی مہربانی آپ سب کی کالز کا. بہت شکریہ. انشاءاللہ موقع ملے گا تو سحری سے پہلے اختتام سے پہلے کچھ اور کالز بھی لے لیں گے. جناب چلتے ہیں اس مقابلے کے اگلے سیگمنٹ کی طرف. بڑا انٹرسٹنگ سیگمنٹ ہے اور آپ نے بھی بہت غور سے دیکھنا ہے. اس کا نام ہے مدنی گلدستہ. میرا نام محمد حذیفہ احمد اتاری ہے. میں اٹلی کے شہر میلان سے بول رہا ہوں. میرے اہل سنت سے عاد ہے کیا صحابہ کرام آپس میں بہت محبت کرتے تھے اور کیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کسی بیٹے کا نام بھی عمر تھا؟ برائے کرم رہنمائی فرما دیجیے اور میرے گھر والوں کی بے حساب مغفرت کی دعا فرما دیجیے. بے شک صحابہ کرام علیہم رضوان آپس میں بڑے مہربان تھے. جناب میں تھوڑا سا وضاحت یہ کر دوں کہ سارے چونکہ کانٹیسٹنٹ نئی پہلی بار آتے ہیں, معذرت خواہ ہوں. دوبارہ یہ مدنی گلدستہ ہم دکھائیں گے شروع سے آپ کو, کیونکہ یہ مدنی گلدستے کے ایک ایک لفظ کو یہاں کے موجود اسلامی بھائیوں نے غور سے دیکھنا ہے, کیونکہ اسی سے متعلق آپ سے سوال کیا جائے گا. تو آپ اس کی ہر چیز کو کوشش کریں کہ یاد کر لیں تاکہ جب آپ سے سوال ہو تو آپ جواب درست دے سکیں. آئیے پھر دیکھتے ہیں مدنی گلدستہ. محمد حذیفہ احمد اتاری ہے. میں اٹلی کے شہر میلان سے بول رہا ہوں. میرے اہل سنت سے عاد ہے کیا صحابہ کرام آپس میں بہت محبت کرتے تھے اور کیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کسی بیٹے کا نام بھی عمر تھا؟ برائے کرم رہنمائی فرما دیجیے اور میرے گھر والوں کی بے حساب مغفرت کی دعا فرما دیجیے. بے شک صحابہ کرام علیہم رضوان آپس میں بڑے مہربان تھے, محبت کرتے تھے, اور قرآن نے یہ صفت صحابہ کی بیان فرمائی. رحماء بینہم, آپس میں بڑے مہربان. اور مولا مشکل کشا شیر خدا علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے اپنے شہزادگان کے نام خلفائے ثلاثہ کے نام پر رکھے. ابو بکر, عمر, عثمان, یہ 3 آپ کے شہزادوں کے نام ان کے ناموں پر تھے.
کیونکہ امام حسن اور امام حسین اور محسن یہ خاتون جنت بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے پیدا ہوئے، اور بی بی فاطمہ کی ظاہری حیات میں تو دوسری شادی کی مولا مشکل کشا کو اجازت نہیں تھی۔ جب بی بی فاطمہ پردہ فرما گئی، انہیں آپ کا انتقال ہو گیا، تو اس کے بعد جو اولادیں ہوئی دوسرے نکاح سے، اس میں یہ نام بھی آپ نے رکھے تھے، ابو بکر، عمر، عثمان۔ یہ تاریخ کی کتابوں میں موجود ہے۔ صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ بڑا خوبصورت مدنی گلدستہ ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ ہمارے اسلامی بھائیوں نے کیسے اس کو یاد کیا ہے۔ سید صاحب سے سوال ہے کہ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کتنے صاحبزادے ہیں؟ 3 صاحبزادے ہیں، حسن، حسین اور محسن۔ کیا بات ہے، 3 صاحبزادے ہیں۔ سید صاحب نے تو نام بھی بتا دیا، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ اب جناب سوال کریں گے ہم ہمارے فرحان بھائی سے کہ سوال کرنے والے بچے کا نام کیا تھا؟ یہ ٹوسٹ، حذیفہ۔ کیا بات ہے بھائی، یہ بھی یاد کر لیا ہے۔ کون سے ملک سے تھے؟ اٹلی کے شہر میلان سے۔ میلان شہر بھی یاد ہے، کیا بات ہے۔ اور حذیفہ کس کے بیٹے ہیں؟ اف ایم ناٹ رانگ تو یہ ہمارے اٹلی کے جو ہمارے ذمہ دار ہیں منظور بھائی، ان کے صاحبزادے ہیں، بڑے پیارے بچے ہیں، اللہ نظر بد سے بچائے۔ حذیفہ احمد اتاری اٹلی سے۔ چلیں اب تو منظور بھائی اگر یہ آپ ہی کے بچے ہیں یا جن کے بھی بچے، وہ نیت کر لیں مدنی قافلے کی کہ اب تو مدنی منع کا نام ہی ذہنی آزمائش کا سوال بن گیا۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ اب سوال کریں گے ہم ہمارے امین بھائی سے۔ امین بھائی یہ بتائیے کہ حضرت علی نے کن کن خلفاء کے نام پر اپنے بیٹوں کے نام رکھے؟ حضرت علی نے اپنے بیٹوں کے نام تینوں خلیفہ کے نام پہ رکھے تھے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کیا بات ہے، حضرت ابو بکر، حضرت عمر اور حضرت عثمان غنی، ان تینوں کے نام پر اپنے بیٹوں کے نام رکھے۔ کیا بات ہے جناب، صحابہ کی آپس میں محبت کیسی تھی؟ جواب بالکل درست دے دیا ہے جناب۔ ہاں اب چلیں گے ہم ہمارے نام میں مس کر رہا ہوں، فیروز اتاری۔ فیروز بھائی سوال تھوڑا سا ٹوسٹڈ ہے، غور سے سنیں گے تو شاید جواب بھی آپ کو مل جائے گا۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 3 شہزادوں کا نام بتائیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے 3 شہزادوں کے نام امام حسن، امام حسین اور امام محسن رضی اللہ تعالی عنہ۔ کیا بات ہے، سید صاحب نے جواب پہلے ہی دے دیا تھا اور آپ کے لیے فائدہ بھی ہو گیا، جواب یہ بھی درست ہو گیا جناب۔ اس کا مطلب اب مقابلے کا فیصلہ آخری سیگمنٹ ہی کرے گا، کیونکہ فرحان بھائی اور فیروز بھائی کی 18 نمبر ہیں اور سید صاحب بھی 16 نمبر پر ہیں، تو کوئی بھی مقابلہ جیت سکتا ہے۔ آخری سیگمنٹ ناظرین چلتے ہیں جس کا نام ہے درست کیجیے۔ درست کیجیے سیگمنٹ میں کیا ہوگا؟ درست کیجیے سیگمنٹ میں دونوں طرف کے اسلامی بھائیوں کو ایک ورڈ دکھایا جائے گا جس کی ترتیب آگے پیچھے ہوگی، آپ نے اس کو کریکٹ کرنا ہے۔ جب آپ سمجھ جائیں کہ یہ کون سا لفظ ہے تو بیل بجانا ہے، نہ سمجھ سکے تو بیل مت بجائیے گا کیونکہ 2 نمبر مائنس بھی ہو سکتے ہیں۔ بتائیے پہلے کون ہے جن کے درمیان یہ مقابلہ ہوگا؟ سید صاحب ہیں اور فرحان بھائی ہیں۔ لفظ دکھائیے جناب، بیل پہ ہاتھ رکھیں گے، اگر جواب آ جائے تو بیل بجا دیجیے گا۔ اللہ، بیل بجائی ہے ہمارے فرحان بھائی نے۔ ذوالقرنین۔ کیا یہ ذوالقرنین ہے؟ جناب ذوالقرنین جواب درست دے دیا ہے، 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ اب چلیں گے اگلے 2 اسلامی بھائیوں کی طرف، دیکھتے ہیں وہاں کون سا ورڈ ہے جو انہوں نے پورا کرنا ہے۔ جی امین بھائی ہیں اور فیروز بھائی ہیں، بیل پہ ہاتھ رکھیں گے، اگر جواب آ جائے تو آپ نے بیل بجانی ہے۔ دکھائیے اسکرین پر نمبر، نام دکھائیے۔ ایک اشارہ دینے جا رہا ہوں میں، ہمارے اسی سلسلے کا ایک سیگمنٹ۔ اللہ، کس نے بیل بجائی ہے پہلے؟ جی
फिरोज भाई ने। फिरोज भाई बताइए। इल्म नूर है। जी जनाब, इल्म नूर है, जवाब बिल्कुल दुरुस्त देकर 2 नंबर हासिल किए हैं। अब फरहान भाई और फिरोज भाई में मुकाबला बड़ा जबरदस्त जा रहा है। आखिरी सवाल है, आइए दिखाइए स्क्रीन पर। दोनों टीमों से एक एक सवाल बाकी है। इब्राहिम बापू और हमारे फरहान भाई के दरमियान कौन सा सवाल है? साफ और शफाफ देखे हम शिफा के लफ्ज दिखाइए। साफ और शफाफ देखे हम। बैल बजाइए सैयद साहब ने। जी सैयद साहब। रुकने यमानी। सैयद साहब मुझे लगता है आपसे गलती हो गई है। ये दिखाइए जनाब, क्या है ये? मदनी मुज़ाकरा था। बहुत ही खूबसूरत मदनी चैनल का सिलसिला अमीर अहले सुन्नत की इसमें जलवा गरी होती है और रमज़ान में तो 2 बार होता है, लेकिन कोई बात नहीं, इसमें बहुत स्पीडली जवाब देना होता है तो बाज़ औक़ात गलती हो जाती है। अब अमीन भाई और फरहान भाई की तरफ चलेंगे, फिरोज भाई की तरफ। यानी अब मुकाबले में एक प्रॉब्लम ये आ गई है कि शायद फिरोज भाई का सही जवाब उन्हें मुकाबला जितवा देगा, क्योंकि यहाँ फरहान भाई को मौका नहीं मिला सवाल का जवाब देने के लिए। दिखाइए जनाब। जहाँ के लेकिन गलती फिरोज को मुकाबले से बाहर भी कर सकती है। जी बना इसको जहाँ के वास्ते। बताइए ये क्या लफ्ज है? एक इशारा देने जा रहा हूं, तरीकत के 4 सिलसिले हैं। अब बैल बजाई है, किसने बजाई है? सोहरवर्दी जनाब। और अमीन भाई ने सोहरवर्दी जवाब दुरुस्त दे दिया है, लेकिन शायद मुकाबला टाई हो गया जनाब। स्कोर बोर्ड दिखाया जाए ताकि पता चले कि अब मुकाबले में कौन पहले नंबर पे रहा। हम सब ने मिलकर दुरूद पाक पढ़ना है। हमारे इस्लाम में दुरूद पाक पढ़ाएंगे हमको इंशाअल्लाह। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। है शहद से भी मीठा सरकार का मदीना है। शहद से भी मीठा सरकार का मदीना। कैसा है प्यारा प्यारा सरकार का मदीना। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए देखते हैं स्कोर बोर्ड क्या बता रहा है हमें। माशाअल्लाह जी जनाब, मुकाबला ज़हनी आजमाइश टाई हो गया है फिरोज भाई और फरहान भाई में। अब इन दोनों के दरमियान हम आखिरी में मुकाबला करेंगे। एक इसी तरह का वर्ड दिखाया जाएगा जो फैसला कर देगा कि इन दोनों में से कौन आगे बढ़ता है। दोनों को स्क्रीन पर लिया जाए ताकि फिर हम एक वर्ड इन्हें दिखाएं और जो फैसला कर देगा कि आज की ज़हनी आजमाइश में कौन आगे जा रहे हैं। जी स्क्रीन पर फरहान भाई को और फिरोज भाई को दिखाया जाए। जी अमीन भाई नहीं, फिरोज भाई थोड़ी सी मिस्टेक हुई है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी फिरोज भाई और अमीन भाई, आप फरहान भाई आप रेडी हैं? अब आपने लफ्ज़ देखना है और अगर जवाब आता हो तो बेल बजाइएगा, वरना 2 नंबर माइनस ना हो जाए। ये आखिरी सवाल है जो फैसला कर देगा कि आज ज़हनी आजमाइश के सिलसिले में कौन आगे जा रहे हैं। जी अल्लाह, फौरन बेल बजा दिए जनाब फिरोज भाई ने। जी सुन्नतें और आदाब। सुन्नतें और आदाब, इतना बड़ा वर्ड और इतना जल्दी ये कैसे पहुंचे? दिखाइए जनाब। सुन्नतें और आदाब, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, आज के मुकाबले में
में माशाल्लाह फिरोज़ भाई जो जामिअतुल मदीना के दूसरे दर्जे का बताया था, उन्होंने स्टूडेंट भी हैं, इनको मुबारकबाद पेश करते हैं और मरहबा कहते हैं। बाकी इस्लामी भाइयों की आमद का भी बहुत शुक्रिया, बड़े प्यारे तबरुकात आप सबको तोहफे में दिए जाएंगे। नाजरीन, ज़हनी आजमाइश में कल एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी, मगर अभी सिलसिला बाकी है। आपके नाम मुझ तक आ गए हैं, इंशाल्लाह जैसे ही नाज शरीफ वगैरह से आप नाज शरीफ सुनेंगे और मैं फिर वापस आकर इंशाल्लाह आपके नामों का ऐलान भी करूंगा। एक और सवाल भी आपसे करना है और आपको एक बड़ा ही अमेजिंग वाकया भी सुनाना है, लेकिन वक्त हुआ एक खूबसूरत सेगमेंट देखने का जिसका नाम है बात है कुछ खास। हम अपनी दिमागी सलाहियत को बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं? मेंटल एनर्जी, ये होता क्या है? इट्स एक्चुअली अ मूड एंड एबिलिटी टू डू कॉग्निटिव वर्क, यानी ये दिमागी काम। मिसाल से समझते हैं, एक तो है हथौड़ा मारना, इट्स अ लेबर, और एक है हथौड़ा कहाँ मारना है और कितनी देर तक मारना है। तो ये फैसला करने की सलाहियत, डिसीजन मेकिंग, अच्छी याददाश्त, शार्प मेमोरी। आइए मैं आपको बताता हूं कि दिमागी सलाहियत को बढ़ाने के लिए कौन से खाने बेहतरीन हैं। वैसे तो बहुत सी वैरायटी है, बट आई विल शेयर विद यू टॉप 2। मैं टॉप 2 आपको बताता हूं। नंबर 1, बनाना, केला। इसको तो ब्रेन फूड कहा जाता है और ये दिमाग का फोकस सेट कर देता है। नंबर 2, ओमेगा 3 फैटी एसिड से भरपूर ये नट्स और फिश, यानी ये ड्राई फ्रूट वगैरह और मछली। आइए अब मैं आपसे कुछ ऐसे काम शेयर करता हूं जिससे आपका दिमाग शार्प हो जाएगा। नंबर 1, चैलेंज योर ब्रेन। अपने दिमाग को चैलेंजेस दें, सेफ जोन से बाहर निकलें, वो काम करें जो इतने आसान ना हो आपके लिए, इससे दिमाग शार्प होगा। नंबर 2, एक ही किताब को 2 ज़बानों में पढ़ी। मसलन अमीर अहले सुन्नत की शोरा फाक किताब फैज़ान रमज़ान उर्दू में है, इंग्लिश, गुजराती, सिंधी में। तो अगर आप एक ही लिखाई को 2 ज़बानों में पढ़ते हैं, इससे भी दिमाग शार्प होता है। नंबर 3, किसी ज़हीन और समझदार शख्स से गुफ्तगू कीजिए। याद रखिए, ज़हीन और समझदार वही है जिसके दिल में खौफ खुदा और इश्क़ मुस्तफ़ा अज़्ज़ व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हो और जिसके दिल में मोहब्बत अहले बैत व औलिया होगी। नंबर नेक्स्ट, जिस जगह पर आप काम करते हैं उसके अलावा किसी और जगह पर जाइए और दूसरे प्रोफेशनल से बात कीजिए। अगर बिलफर्ज आपका लकड़ी का काम है तो आप उनसे बात कीजिए जो ऑफिसेस में काम करते हैं या जो लोहे का काम करते हैं। साइंसी तहकीक के मुताबिक इससे भी इंसान की फार साइटेड अप्रोच बढ़ती है। तेज चलें, इससे फ्रेश ऑक्सीजन जिस्म में जाती है और दिमाग की राहें खुलती हैं। नंबर नेक्स्ट, सबसे बढ़कर खाना काबा शरीफ की, गुंबद खजरा शरीफ की ज़ियारत कीजिए, पीर साहब के रुख अनवर की ज़ियारत कीजिए, वालिदैन की, उलमा के चेहरे की ज़ियारत कीजिए। और बाज़ काम ऐसे भी हैं जिन्हें करने से दिमागी सलाहियत कम होती है, दिमाग की एनर्जी ड्रेन होती है, जिनमें एक ज़्यादा सोना यानी हाइपरसोमनिया है, और फिर जंक फूड यानी ये बर्गर, बोतलें वगैरह बहुत ज़्यादा खाना, मोबाइल का फजूल इस्तेमाल। इन कामों से बचिए, अपनी और अपने घर वालों की सेहत का ख्याल रखिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बलगल हुदा बिकमालिही बलगल हुदा बिकमालिही कशफा दुजा बिजमालिही हसना जमीयो खिसालिही हसना जमीयो खिसालिही सल्लु अलैहि वालिही सल्लु अलैहि वालिही। मदीने पाक के मदीने पाक का तस्वुर, गुंबद खजरा का, हुजूर की बारगाह का तस्वुर जमाए। आइए मिलकर हुजूर की बारगाह में हम इंशाअल्लाह अर्ज़ करते हैं। अल्लाह करे करम हो जाए मज़ीद। हाज़िर दरे दौलत पे गदा
سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے حاضر ہے در دولت پہ گدا حاضر ہے در دولت پہ گدا سرکار توجہ فرمائے سرکار حاضر کے درے دولت پہ گدا سرکار توجہ فرمائے حاضر کے درے دولت پہ گدا سرکار توجہ فرمائے محتاج نظر ہے حال میرا محتاج نظر ہے حال میرا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سن لو خدا کے واسطے اپنے گدا کی عرض سن لو خدا کے واسطے اپنے گدا کی عرض یہ عرض ہے حضور بڑے بے نوا کی عرض الجھن سے دور نور سے معمور کر مجھے اے زلف پاک ہے یہ اسیر بلا کی عرض مایوس گو کے سب سے میں آیا ہوں تیرے پاس اے جان کر لے ٹوٹے ہوئے دل کو تو پسند محتاج نظر ہے حال میرا محتاج نظر ہے حال میرا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے ایک میں ہی نہیں پوری ساری دنیا ساری خلقت تکتی ہے راستہ رحمت کا تکتی ہے راستہ رحمت کا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے اف بے حیائیاں کہ یہ منہ اور تیرے حضور اف بے حیائیاں کہ یہ منہ اور تیرے حضور ہاں تو کریم ہے تیری کھو در گزر کی گئے تجھ سے چھپاؤں منہ تو پھر کروں کس کے سامنے اور بھی کسی سے توقع نظر کی گئے جاؤں کہاں پکاروں کسے کس کو متکوں کیا پرسش اور جاں بھی سگے بے ہنر کی گئے بد ہے تو آپ کے بھلے ہیں تو آپ کے ٹکڑوں سے تو یہی کے پلے اب رخ کدھر کرے سرکار غم کمینوں کے
اتوار پر نہ جائیں آقا حضور اپنے کرم پر نظر کرے آقا حضور اپنے کرم پر نظر کرے مجرم بلائے آئے ہیں جاؤں گا یہ گواہ پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کے در کی ہے محتاج نظر حال میرا محتاج نظر حال میرا سرکار توجہ فرمائے میں کب آنے کے قابل تھا رحمت نے یہاں تک پہنچایا میں کب آنے کے قابل تھا میں کب آنے کے قابل تھا رحمت نے یہاں تک پہنچایا سرکار پہ تن من جان فدا سرکار پہ تن من جان فدا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ دل گائے گناہوں سے بیزار نہیں ہوتا دل گائے گناہوں سے بیزار نہیں ہوتا مغلوب شاہ نفس بدکار نہیں ہوتا یہ سانس کی مالا بس ٹوٹنے والی ہے غفلت سے مگر پھر بھی میں بیدار نہیں ہوتا اے رب کے حبیباؤ اے میرے طبیباؤ اچھا یہ گناہوں کا بیمار نہیں ہوتا رمضان کا صدقہ ہمیں مایوس نہ کرنا سرکار کرم کر میں بڑی دور سے آیا محتاج نظر ہے حال میرا محتاج نظر ہے حال میرا سرکار توجہ سرکار میرے سرکار توجہ فرما عجب کرم شہ والا تبار کرتے ہیں عجب کرم شہ والا تبار کرتے ہیں عجب کرم شہ والا
जो ज़र्रियात हुजूर के नीचे चमक चमक के महर को वो शर्मसार करते हैं। हाँ, चमक के महर को वो शर्मसार हसन की जान वो उस वुसअते करम करम बेनिसार। हसन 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 की जान वो उस वुसअते करम बेनिसार। हसन की जान उस वुसअते करम एक जहान को उम्मीदवार एक जहान को उम्मीदवार करते हैं। जब करम शगे वाला तौबा करते हैं। ना उम्मीदों को उम्मीदवार करते हैं। ना उम्मीदों को उम्मीदवार करते हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, क्या बात है। मौलाना हसन रज़ा खान साहब के भी कलामों की क्या खूबसूरत शेर है। नाजरीन के खुदा सगाने नबी से ये मुझको सुनवा दे कि अपने कुत्तों में तुझको शुमार करते हैं। नबी पाक के दर से आका की निस्बत वाली चीज़ों से प्यार करना हो और नबी पाक से मोहब्बत का अंदाज़ क्या हो, ख़ानदान आला हज़रत से सीखने को मिलता है। जनाब, आज आपको एक बड़ा ही हैरतनाक और बड़ा ही सबक आमोज़ वाक़या सुनाना है। और ये वाक़या है एक बड़े ही अजीब व गरीब ग़ुलाम का। पहले के ज़माने में ग़ुलाम लोग ख़रीदते थे और अपने पास उसको एज ए सर्वेंट, एज ए ग़ुलाम रखते थे और उससे काम लेते थे। एक शख्स ने ग़ुलाम ख़रीदा। ग़ुलाम कहता है, मेरे आका मेरी 3 शर्तें हैं, 3 कंडीशंस हैं, आप उसे कबूल फरमा लें। क्या बताओ क्या कंडीशंस हैं, क्या शर्तें हैं? कहता है, पहली ये कि आप मुझे फ़र्ज़ नमाज से मना नहीं करेंगे जब उसका वक्त आ जाए। दूसरी कंडीशन ये है कि आप मुझे दिन को जो चाहे हुक्म देंगे, रात को कोई काम नहीं देंगे। और तीसरी ये कि अपने घर में मेरे लिए एक जो कमरा है वो जुदा कर दें और मेरे कमरे में मेरे सिवा कोई और दाखिल ना हो, प्राइवेसी चाहिए मुझे। अब नाज़रीन ज़रा गौर करें कि ये तीनों शर्तें जो हैं ये बज़ाहिर तो बड़ी नॉर्मल सी थी। बादशाह जो ग़ुलाम का आका था उसने कहा नमाजी अब ग़ुलाम है, नमाज़ पढ़ेगा और नमाज के वक्त उसे मना नहीं करूँगा, दिन में काम लूँगा, रात ज़ाहिर है आराम के लिए होती है, और एक छोटा सा कमरा उसको दे देते हैं। तो अब उस ग़ुलाम को आका ने कहा कि ऐसा करो कि घर में कोई कमरा तलाश कर लो। तो ग़ुलाम ने पूरे कमरे में से, पूरे घर में से एक टूटा फूटा सा कमरा पसंद किया। तो आका हैरान हुआ कि ये स्टोर रूम, सामान काट कबाड़ यहाँ पड़ा रहता है, तुमको पूरे घर में यही कमरा पसंद आया? तो वो ग़ुलाम क्या कहता है कि क्या आप नहीं जानते कि टूटा फूटा कमरा भी अल्लाह की याद और उसके ज़िक्र की बरकत से बाग बन जाता है, मेरे लिए यही कमरा काफ़ी है। बहरहाल आका ने कहा ठीक है, वहाँ रहने लगो। दिन में वो खिदमत करता, रात वो ग़ुलाम अपने कमरे में चला जाता। एक बार ऐसा हुआ कि रात को जो आका था उस ग़ुलाम का, वो अपने घर में चक्कर लगा रहा था। तो चक्कर लगाते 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 उस ग़ुलाम के नूर की बरसात हो रही है, कंदील एक नूर की यूँ समझे कि तसलसल है, फानूस की तरह। तो और ग़ुलाम जो है वो अल्लाह की बारगाह में
बड़ी गिरिया वजारी के साथ अर्ज कर रहा है कि मेरे मालिक, तूने मुझ पर मेरे आका का हक और दिन में उसकी खिदमत लाजिम करार दे दी है। अगर ये भी मुझ पर ना होता तो मालिक मैं दिन भी तेरी इबादत करता, मैं रात भी तेरी इबादत करता। अब जब आका ने ये दुआएं गुलाम की सुनी और वो कहता है कि ऐ मेरे रब मेरा उज़्र कबूल फरमा ले, वो आका वापस अपने घर अपने रूम में आया और अपनी ज़ौजा से कहा कि रात मैंने ऐसा मंजर देखा है। अगली रात वो अपनी ज़ौजा को लेकर फिर पहुंच गया, फिर वही मंजर, फिर वही गिरिया वजारी, फिर वही सजदा, फिर वो अल्लाह की बारगाह में इल्तिजाएं और वही नूर की बरसात। दोनों मियाँ बीवी कमरे के किनारे खड़े रहे और आंसू बहाते रहे कि ये कितना मकबूल बारगाह बंदा है कि सजदा करता है तो आसमान से नूर की बारिश होना शुरू हो जाती है। सुबह हुई तो अब आका ने अपने ग़ुलाम को बुलाया और उस ग़ुलाम से कहा कि हमने तुम्हारा वो मंज़र देख लिया है। अल्लाह की बारगाह में जो तुम उज़्र पेश कर रहे थे कि काश दिन में भी तुम्हें इबादत का मौका मिलता, तो जाओ आज से हमने तुम्हें आज़ाद किया, तुम दिन भी अल्लाह की इबादत करो, तुम रात भी अल्लाह की इबादत करो। मगर नाज़रीन, अब जो अगला जुमला है ना, वो जिसको कहते हैं ना कि इंसान को हैरान कर देता है। बज़ाहिर तो किसी को ग़ुलाम को आज़ादी मिल जाए तो उसके लिए तो बहुत बड़ी खुशी है ना, ग़ुलामी की ज़िंदगी कौन गुजारना चाहता है। मगर उस ग़ुलाम ने क्या किया नाज़रीन, उस ग़ुलाम ने अब जो दुआ की, आसमान की तरफ सर उठाया और दुआ की कि या साहिब सिर्री इन्न सिर्रा कद ज़हरा वला उरीदु हयाती बाद मश्तहरा। वो ग़ुलाम कहता है कि ए साहिब राज, राज तो खुल गया, अब राज खुलने के बाद मैं जिंदगी नहीं चाहता। अल्लाह। और क्या हुआ कि जैसे ही उसने ये दुआ की उसी वक्त वो ग़ुलाम ज़मीन पर गिरा और उसकी रूह कफ़स उनसरी से, यानी उसकी रूह जो है वो निकल गई और वो दुनिया से चला गया। क्या सीखने को मिला नाज़रीन? ये होते हैं अल्लाह वाले, इबादत भी करते हैं, अल्लाह की बारगाह में मकबूल भी होते हैं और किसी को बताना नहीं चाहते। मैं जानूं और मेरा रब जाने। इस वाक़े ने, इस ग़ुलाम ने रहती दुनिया के मुसलमानों के लिए गोया एक दर्स दिया है। ऐ नमाज पढ़ने वालों, रोज़ा रखने वालों, ज़कात खैरात देने वालों, नेकी के काम करने वालों, हज और उम्रा करने वालों, बताओ तो किस लिए कर रहे हो? अल्लाह के लिए, लोगों को दिखाने के लिए, अपनी शोहरत के लिए? इखलास है कि नहीं, ये गौर करना है। उलमा ने जो इखलास की डेफिनेशन दी है ना नाज़रीन, व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ इखलास, तो उसमें एक डेफिनेशन ये भी है, एक उसकी तारीफ ये भी है कि बंदा जिस तरह अपने गुनाहों को छुपाता है इस तरह अपनी नेकियों को भी छुपाए। क्या ऐसा मामला है? क्या हम उस तरह नेकियों को छुपाते हैं? आज तो नेकी करने के बाद टेंशन शुरू हो जाती है कि किस तरह बताऊं कि मैंने आज क्या काम किया है। मैंने इतने पैसे ज़कात में दिए हैं, मैंने इतना राशन बांटा है, मैंने जनाब उम्रे इतने किए, मैंने हज इतने किए। कोई ना कोई बहाना ढूंढ कर हमें अपनी नेकी बतानी होती है। उम्रे पे जाएं, हज पे जाएं तो किसी तरह लोगों को पता चले कि बाबदौलत ने क्या किया है। प्लीज़ नाजरीन, ये बात सीखनी है, ये समझनी है कि नेकी करनी भी है और नेकी बचानी भी है। एक्चुअली मसला पता है क्या है, मैं और आप जब कोई नेकी का काम करते हैं, शैतान को तो अच्छा नहीं लगता ना, वो तो हमारा दुश्मन है। पहले वो नेकी करने नहीं देता, पहले तो बड़ी कोशिश करता है। आप देखते होंगे किसी का नफल पढ़ने का जी चाहे तो शैतान कहता है अभी थका हुआ है, बाद में पढ़ लेना, अभी सो जा। अच्छा, सदका देने का जी चाहे तो अभी तुम दे दोगे तो तुम्हारे पास क्या बचेगा। शैतान पहले दिल में ख्यालात डालकर उसके इरादों को पलटने की कोशिश करता है, नेकी नहीं करने देता। अच्छा, हो गई नेकी, फिर भी चैन से नहीं बैठता। अब शैतान की कोशिश ये है कि ये नेकी बर्बाद हो जाए। जी हाँ नाजरीन, असल पॉइंट ये समझने वाला है कि ऐसा नहीं है कि आज मैंने जिक्र इलाही कर लिया, तिलावत कुरान कर ली, नमाजें पढ़ ली, रोजे रख लिए, सदका दे दिया, उम्रे कर लिए, हज कर लिए और ये लॉक हो गए। ये नेकी सेव कैसे रहेगी? शैतान इसे बर्बाद करने की कोशिश करता है। नेकियां भी बर्बाद होती हैं, आमाल भी नाजरीन बर्बाद होते हैं। वो कैसे होंगे? कि जब बंदा रियाकारी करे, दिखलावा करे, लोगों को दिखाए, लोगों को बताओ, और इस नीयत से कि जनाब मैं कितना नेक हूं और मेरे चर्चे हों, तो ये रियाकारी को शिर्के असगर कहा गया हदीस में, और इसकी वजह से आमाल बर्बाद हो जाते हैं। तो गौर कीजिए, वो कहते थे ना पहले नेकी कर दरिया में डाल, आजकल तो नेकी कर और सोशल मीडिया पे डाल। आजकल तो मामूली ये हो गया है कि इंसान जो है वो नेकी करता है और उसको हर तरफ पहुंचाने की कोशिश करता है। अपने दिल से पूछें एक बात,
दूसरी और बहुत सारी चीज़ें जो अमाल को बर्बाद कर देती। मैं आज एक किताब भी सजेस्ट करना चाहूँगा, मकतबतुल मदीना के नंबर्स स्क्रीन पर आप देखेंगे, वन ऑफ द अमेजिंग बुक, और यकीन करें मैं समझता हूँ शायद हर किसी को पढ़नी चाहिए। नेकियां बर्बाद होने से बचाइए, क्योंकि नेकियां भी बर्बाद होती है नाजरीन। और वो कैसे बर्बाद होती है, मैंने एक बात की है, ये रियाकारी तो सिर्फ एक है, हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है हदीस पाक में जैसे आग जो है वो लकड़ी को खा जाती है। तो हम गौर करें कि हम जो है आग जो है वो आग लकड़ी को जब खा जाती है तो इस तरह नेकियां हमारी बर्बाद हसद की वजह से हो सकती है। तो अल्लाह करे कि हम सब अपनी नेकियों की हिफाजत करने वाले बने। तो ये किताब जो है ना, नेकियां बर्बाद होने से बचाइए, वन ऑफ द अमेजिंग बुक है। इसको हासिल करें और इसको पढ़ें तो पता चलेगा और भी कितने अमाल हैं। जी हाँ, और भी बहुत सारे अमाल हैं। तो मैंने तो आज एक बात की है, इंशाल्लाह कल मौका मिला तो किसी और टॉपिक पर आपसे बात करेंगे। तो आज से नियत करें कि इखलास के साथ अल्लाह की रज़ा के लिए इबादत करें, लोगों को दिखाने के लिए नहीं। सदका करें मगर लोगों को दिखाने के लिए नहीं। बल्कि बाज़ औक़ात तो एक बड़ा प्रॉब्लम यह है कि अब तो सदका करके सवाब तो अपनी जगह मिलेगा नहीं मिलेगा, दिल आज़ारी कर रहे होते हैं, जलील कर रहे होते हैं, उल्टा गुनाहगार हो रहे होते हैं, पैसे भी दे रहे होते हैं, गुनाहगार भी हो रहे होते हैं। वो कैसे? गरीब का नाम लेंगे, बताएंगे मैंने फलां की ये करा। अब तो वो सेल्फी कल्चर है ना, कि जिसको दे रहे हैं उसके साथ तस्वीर भी खिंचवा रहे हैं कि देखो गुर्बत का जनाजा है, ज़रा धूम से निकले। किसी गरीब को अगर पैसे देने का अल्लाह ने मौका दिया है ना, तो सच्ची बात पता है क्या है कि देने वाला दे और उसके बाद अल्लाह की बारगाह में सजदा शुक्र भी अदा करे कि मालिक तेरी मेहरबानी, तूने देने वाला बनाया, तूने मांगने वाला नहीं बनाया। आज जो मेरे दरवाजे पर राशन लेने आया है या मुझसे मदद मांग रहा है, मैं भी किसी के दरवाजे पर खड़ा हो सकता था। ए मालिक, ये तेरी मेहरबानी कि तूने इस काबिल बनाया कि मैं लोगों को दे सक रहा हूँ, मेरी कोई औकात नहीं, ये रब की मेहरबानी है। तो कभी ज़कात देकर, सदका देकर इतराना नहीं है, एहसान जताना नहीं है। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदकातिकुम बिल मन्नि वल अदा। ईमान वालों, अपने सदकात को बातिल न करो, सदकों को बातिल न करो, तकलीफ देकर, एहसान जताकर। अल्लाह करे कि दिल में उतर जाए मेरी बात और हम लोगों के दिल दुखाने से बाज आ जाएं, हम लोगों की तकलीफ पहुंचाने से बाज आएं और अल्लाह की रज़ा के लिए सारे काम करें। बहरहाल उम्मीद है कि आज इस लेसन को, आज इस पैगाम को महसूस करेंगे। नाज़रीन, आपसे एक सवाल किया जाता है और उसका सवाल और उसका जवाब इंशाअल्लाह मैं पढ़ देता हूँ और उसकी कुरानदाजी होगी। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदतुना खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का विसाल किस महीने में हुआ? सवाल था और जवाब है रमज़ान। जिन्होंने जवाब दिया, अली हसन मैलसी, अब्दुल रहीम अदालतगढ़, बिनते इकबाल यूसुफ जई मीरपुर ख़ास, बिनते अब्दुल लतीफ़ चिश्तियाँ, बिनते अता मोहम्मद आरिफ वाला, बिनते शाहिद अतारिया सियालकोट, बिनते अब्दुल खालिक कराची, फैज़ान कादरी कनाडा, जवेरिया अतारिया पंजाब, बिनते सलीम मुस्तफ़ाबाद, गुफरान मुल्तान शरीफ और बिनते जावेद इस्लामाबाद। देखते हैं कि किसका सवाल आज इनाम निकलता है। और गुफरान है मुल्तान शरीफ से। ज़रा आप हमसे रब्ता कीजिए, इंशाअल्लाह आप तक आपका तोहफ़ा पहुंचाया जाएगा। जी, कुछ कॉल्स हैं तो बता दीजिए, वरना फिर हम इंशाअल्लाह कलाम की तरफ भी चलेंगे, मुनाजात की तरफ चलेंगे। कराची और हैदराबाद में कुछ मिनट बाकी हैं और ये वक्त ख़ास दुआओं की कबूलियत का वक्त है, दुआओं में भी हमने वक्त गुजारना है। जी प्यारे हबीब भाई, मेरा नाम इर्तिजा ईमान है, मैं कराची से बात कर रही हूँ। आज मैंने पहला रोजा रखा था और मुझे आपका सिलसिला ज़हनी आजमाइश बहुत अच्छा लगता है। माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया और आपको बहुत मुबारक हो पहला रोज़ा। और अल्लाह करे कि अब सारी ज़िंदगी आप रोज़े रखते रहें, आपके वालिदैन की आंखों का नूर बने, पूरे घराने को बहुत मुबारक हो माशाअल्लाह। जी, अगली कॉल दीजिएगा। हाजी अब्दुल हबीब भाई, आप कभी हाजी मंसूर साहब और लुत्फ़ शरारी या फ़ोर रज़ा कारी, उनको भी कभी आप देने मैच चलाएं। जी, असल में ये बड़ा फास्ट सिलसिला होता है, इसमें किसी को लिंक पे लेके मुकाबला करना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन एज अ गेस्ट इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि किसी सेगमेंट में हम इन बुजुर्गों को भी तकलीफ दें। जी बहुत शुक्रिया। जी अगली कॉल दीजिएगा। माशाअल्लाह, आपका ये सिलसिला ज़हनी आजमाइश बहुत ही प्यारा है और मैं हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी से मदनी अर्ज़ है कि अगर अमीर अहले सुन्नत के शहरी के मनाजिर दिखा दे तो मेहरबानी होगी। चले माशाल्लाह, कल भी कॉल आई थी और अब हमारी मजलिस ये जब कॉल प्ले कर रही है तो फिर आगे तक इस गुजारिश को पहुंचाए भी अगर पॉसिबल हुआ तो इंशाल्लाह। जी अगली कॉल दीजिएगा।
میرا نام محمد جنید اتاری ہے. میں توسا شریف سے بات کر رہا ہوں. عبدالحبیب انکل, مجھے آپ کا سلسلہ ذہنی آزمائش بہت اچھا لگتا ہے. میں آپ کو آج نعت سناؤں گا. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایک آخری کال لیتے ہیں, پھر آج کا سوال جس کا جواب آپ نے کل سلسلہ شروع ہونے سے پہلے دینا ہے. جی میں محمد عبداللہ اتاری ضیاء کوٹ حسن واز سے بات کر رہا ہوں. عبدالحبیب بھائی, ہمیں آپ کا سلسلہ ذہنی آزمائش بہت اچھا لگتا ہے. ہم سب گھر والوں کے لیے مغفرت کی دعا فرما اللہ ہم دیجیے گا. سب کی بے حساب مغفرت فرمائے. آپ بھی ہمارے لیے دعا کیجیے گا. ناظرین, عشرہ رحمت جاری ہے اور اللہ کی رحمت برس رہی ہے. یہ راتیں دعائیں مانگنے کی ہیں. یاد رہے, رمضان کی راتوں میں رحمت کا ندا دینے والا فرشتہ ندا دیتا ہے کوئی مانگنے والا کہ اس کی مرادیں پوری کی جائیں, ہے کوئی مغفرت کا طلبگار کہ اسے مغفرت عطا کی جائے, ہے کوئی توبہ کرنے والا کہ اس کی توبہ قبول کی جائے. تو ان راتوں میں خوب گر گڑانا ہے, خوب دعائیں مانگنی ہیں. آج کا سوال لے لیجیے اور اس کے بعد ہم مناجات کی طرف چلیں گے. ہاتھوں کو اٹھائیں, سروں کو جھکائیں اور اللہ کی بارگاہ میں التجائیں کریں گے. سوال ہے, روزہ داروں کے لیے جنت کا جو خاص دروازہ ہے اس کا نام کیا ہے؟ دروازہ جنت کا نام بتانا ہے کہ جس دروازے سے روزہ دار داخل ہوں گے. روزہ داروں کے لیے جو جنت کا دروازہ خاص ہے اس کا نام کیا ہے؟ اور یہ جواب ملے گا کہاں؟ فیضان رمضان کتاب اگر نہیں آپ کے پاس تو حاصل کیجئے, ڈاؤن لوڈ کر لیجئے, پڑھیے اس کو, وہاں سے جواب بھی مل جائے گا. تو کل سلسلہ شروع ہونے سے پہلے آپ نے جواب دینا ہے. آئیے چلتے ہیں مناجات کی طرف, دعاؤں میں شامل ہو جائیے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. گر تو نہ بخشے گا مجھ کو پھر کیسے میں بخشش پاؤں گا. گر تو نہ بخشے گا مجھ کو پھر کیسے میں بخشش پاؤں گا. کر کے امید وابستہ کر کے امید وابستہ میں صحن حرم میں آیا ہوں. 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 پیشانی جھوکی تیرے آگے اور سامنے کعبے کا جلوہ. پیشانی جھکی تیرے آگے اور سامنے کعبے کا جلوہ. پیشانی جھکی تیرے آگے اور سامنے کعبے کا جلوہ. تو مجھ کو یقیناً بخشے گا. تو مجھ کو یقیناً بخشے گا. تو مجھ کو یقیناً بخشے گا. میں صحن حرم میں آیا ہوں. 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 پاؤں میں گناہوں
सहने हरम में आया हूँ मैं, सहने हरम में आया हूँ। पेशानी झुकी तेरे आगे और सामने काबे का जलवा, पेशानी झुकी तेरे आगे और सामने काबे का जलवा। तू मुझको यकीन बख्शेगा, तू मुझको यकीन बख्शेगा। मेरे सहने हरम में आया हूँ, मैं सहने हरम में आया हूँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। बाबुल मदीना कराची में भी अब सहरी का वक्त ख़त्म हुआ और एक नए रोज़े की तरफ, छठे रोज़े की तरफ हम बढ़ते जा रहे हैं। नाज़रीन, दिन भी कितनी तेज़ी से गुजर रहे हैं। एक अरमान था, एक जिसको कहते हैं ना, दिन गिन रहे थे कि रमज़ान आएगा। आधा अशरा ऑलमोस्ट कंप्लीट हुआ और आज छठा रोज़ा शुरू हो गया। अल्लाह करीम इन तमाम रोज़ों को भी कबूल फरमाया। हमें हिम्मत के साथ, सेहत के साथ, आफ़ियत के साथ पूरा रमज़ान रोज़ा रखना, तरावी पढ़ना, इबादतें करना नसीब फरमाए। जो बीमार हैं रब करीम उन्हें शिफा अता फरमाए। नाज़रीन, मदनी चैनल देखते रहिए। इंशाअल्लाह कल एक बार फिर सिलसिले में आपसे मुलाकात होगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। गुंबदे खज़रा की आगोशे सुकून के वास्ते, गुंबदे खज़रा की आगोशे सुकून के वास्ते, इल्म और इरफान के